नाज़रीन, गुज़िश्ता कल धूलिया शहर के तिरंगा चौक में जमीयत उलमा अरशद मदनी धूलिया ज़िला की जानिब से एक बहुत ही अजीम शान जलसा सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इस्लाह माशरा इन दो अहम अनावीन पर एक इजलास आम मुनक़िद किया गया था, जिसकी सदारत ज़िला धूलिया के सदर मोहतरम ने फरमाई। हज़ारों की तादाद में लोगों ने इस जलसे सीरतुन नबी इस इजलास में शिरकत की। स्टेज पर सदर मोहतरम हाफिज़ हिफ्ज़ुर रहमान साहब, जमीयत उलमा के ज़िम्मेदारान मौलाना शकील साहब कासमी, जनाब मुश्ताक सूफ़ी साहब, यूसुफ उर्फ पापा सर, मौलाना मुबीन साहब मिल्ली, हाफिज़ जमील साहब, ऐसे ही शव्वाल भाई अंसारी और बड़ी तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ के जमीयत उलमा के ज़िम्मेदारान, सियासी समाजी शख्सियात बड़ी तादाद में मौजूद थी और बड़ा शानदार जलसा आम हुआ, जिसमें मुक़र्रिर ख़ुसूसी के तौर पर मुझे बुलाया गया था। तकरीबन 1 घंटा 10 मिनट का मेरा बयान हुआ। इस बयान में मैंने मुसलमानों से ख़ास तौर से अपील की कि हमारे नबी वो नहीं हैं कि जिनको सिर्फ 1 दिन या 1 महीना याद किया जाए। हमारा तो फ़र्ज बनता है कि हमारे नबी वो है कि जिनको हम हर लम्हा, हर पल, हर घड़ी याद करें। जी हाँ, चौराहों पर, बाज़ारों में, कारोबार में, बिजनेस में, घर में, मीटिंगों में, हर जगह हमारे नबी को याद किया जाए। और नबी को याद करने का तरीक़ा यह है कि हर काम में ये देखा जाए कि मेरे प्यारे नबी की प्यारी सुन्नत क्या है। यह है सच्चा इश्क। इन तमाम चीज़ों को बात करते हुए मैंने जवानों को हर किस्म के नशा से दूर रहने की अपील की, मुसलमानों को इत्तेहाद व इत्तेफाक का पैगाम दिया और ऐसे ही मुल्क में अमन व अमान को कायम रखने की अपील करते हुए प्यारे नबी की ज़िंदगी बताते हुए मैंने ये कहा कि हमारे नबी ने अपने दुश्मनों को भी बद्दुआ नहीं दी, अपने कातिलों को भी, जो कत्ल करने आते थे, उनको भी साथ में बैठकर प्लेट में खाना खिलाया। जी हाँ, पत्थर फेंकने वालों के लिए भी दुआएं की। यह है हमारे नबी के अखलाक। आज हम एक दूसरे के, आज मुसलमान के खून का प्यासा बना हुआ है। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर हमने बात रखी और आखिर में हमने जुलूस निकालने वाले भाइयों से ये कहा कि जुलूस प्यारे नबी का है तो कोई ऐसी हरकत न करो जिससे हमारे प्यारे नबी बदनाम हो। डीजे और धूम मस्ती और तूफान धमाल, लोगों को तकलीफ, ये हमारे प्यारे नबी की तालीम नहीं है। अगर जुलूस निकल रहा है, निकाल रहे हो तो बिल्कुल अमनो अमान से निगाहें नीचे रखकर ज़बान पर दुरूद पाक का नजराना पढ़ते हुए, पेश करते हुए आप आगे बढ़ें। और जब हिंदू मोहल्लों से गुजरे तो उनको भी लगे कि हाँ, ये नबी के फैंस और प्यारे मोहम्मद के गुलाम जा रहे हैं। तो इन तमाम चीज़ों को हमने सामने रखा और नशा के कारोबारी जो कौम के जवानों की ज़िंदगी से खेल रहे हैं, उनके बायकाट की हमने खुलकर अपील की। गुज़िश्ता कल का जमीयत उलमा अरशद मदनी यूनिट ज़िला धूलिया, शहर धूलिया का ये जलसा सीरतुन नबी बेहद कामयाब रहा। जुलूस निकाल रहे हैं, बहुत अच्छी बात, एकदम सुकून, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए गुजरो, हंगामा नहीं। हमारे जुलूस में और दूसरों के जुलूस में अरे बोलो फर्क होना चाहिए। पुलिस वाले भी सलामी देना चाहिए कि हाँ, हजारों मुसलमान रास्ते पर आए, गलियों से गुजरे, हिंदू भाइयों के मोहल्ले से गुजरे, हजारों मुसलमान गुजरे, लेकिन अल्लाह का शुक्र किसी ने कोई गलत अंदाज में नारा भी नहीं लगाया। तब जाकर तुम्हारे नबी की और तुम्हारे इस्लाम की और तुम्हारे दीन की तारीफ हुई। समझे आप? हमको गलत नारे नहीं लगाना, शोर नहीं मचाना, हंगामा नहीं करना। बिल्कुल अगर आप जुलूस निकाल रहे तो लगे कि हाँ, आशिकाने रसूल जा रहे हैं। अपनी जात से किसी को तकलीफ अरे बोलो नहीं देना। और आखिरी हदीस, नबी की हदीस, प्यारे नबी ने क्या फरमाया?
اماطۃ الاذى عن الطریق صدقۃ. پیارے نبی نے فرمایا راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹا دینا یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی نیکی ہے. تو جب نبی نے کہا کہ راستے میں اگر اینٹ کا ٹکڑا پڑا، کانچ کا ٹکڑا پڑا، پتھر کا ٹکڑا پڑا، تو نبی نے فرمایا راستے سے تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا بھی صدقہ ہے، نیکی ہے. تو جب تکلیف دہ چیز کا ہٹا دینا صدقہ ہے تو پھر ہم کیسے دوسروں کے لیے تکلیف بنیں گے؟ تکلیف نہیں. کوئی ایمبولینس آ رہی ہے، کوئی مریض جا رہا ہے تو زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے، کبھی بھی اپنی وجہ سے اس کی ایمبولینس ارے بولو نہیں رکیں گے. کیوں نہیں رکیں گی؟ سن لو اس شعر پر بات ختم. ذرا تھوڑا سا ایکو اور برابر کر دیں. ہم آقا کے ماننے والے ہیں، مزہ آ جائے گا. جو ہم کسی کو ستائیں گے نہیں. دنیا ہم کو بدنام کرتی ہے لیکن سنا ہم کون ہیں؟ ہم آقا کے ماننے والے ہیں، ہم فرقہ پرستی کیا جانے. کہہ دو دوستو سبحان اللہ. او ہم آقا کے ماننے والے ہیں، ہم آقا کے ماننے والے ہیں، ہم فرقہ پرستی کیا جانے، ہم فرقہ پرستی کیا جانے. ہم لوگ مدارس والے ہیں، ہم لوگ مدارس والے ہیں، ہم دہشت گردی کیا جانے. ہم آقا کے ماننے والے ہیں، ہم فرقہ پرستی بولو دور سے کیا جانے. اور اگلا شعر دیکھیں کتنا پیارا ہے. الزام لگاتی ہے دنیا، الزام لگاتی ہے دنیا، ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا، ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا. ہم لوگ صحابہ والے ہیں، ہم لوگ صحابہ والے ہیں، بم خنجر گولی کیا جانے. ہم آقا کے ماننے والے ہیں، ہم دہشت گردی کیا جانے. اور آخری شعر دیکھیں. جو چاند پہ جا کے لوٹ آیا، جو چاند پہ جا کے لوٹ آیا، اتنی سی ادا پہ اترایا. ارے بھائی لوگ صرف چاند پر گئے اور اتنا ہے. اچھا آپ کو معلوم ہے ایک عجیب چیز یاد آ گئی. جب چاند پر جو لوگ بیٹھے نا تو واپس آئے نیچے تو نیچے آ کر انہوں نے خبر کیا کی معلوم؟ کیا بولے معلوم؟ انہوں نے کہا کہ چاند پر ہم دیکھ کر آئے ہیں، وہاں پر بھی پلاٹنگ ہو سکتی ہے. تو اس وقت میں نے سچن صاحب یہ کہا تھا، میں نے حافظ صاحب یہ کہا تھا چاند پہ سے جا کے آیا اور نیچے خبر دے رہا کہ وہاں پر بھی پلاٹنگ ہو سکتی ہے. تو میں نے بولا بیٹا دھولیا میں کم پڑ گئی کیا تھی؟ پہلے یہاں تو چین سے رہے، اگر یہاں جگہ خالی نہیں رہے گی تو پھر کہا جانا چاند پر. تو آخری سے دیکھے. جو چاند پہ جا کے لوٹ آیا، اتنی سی ادا پہ اترایا. جو چاند پہ جا کے لوٹ آیا، اتنی سی ادا پہ اترایا. وہ عرش معلا قرب خدا، وہ عرش
عرش معلا قرب خدا سدرا کی بلندی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں. تو بیٹا صرف کہا گیا ارے بولو نا شان اور میرا نبی ارے بولو میرا نبی عرش سدرا تو جو چاند پہ جا کے لوٹایا اتنی سی ادا پہ اترایا وہ عرش معلا قرب خدا سدرا کی بلندی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہیں ہم فرقہ پرستی کیا جانے ہم لوگ مدارس والے ہیں ہم دہشت گردی کیا جانے. بہت بہت دھنیواد بدھائی مبارکباد شکریہ جمعیت علماء ارشد مدنی یونٹ کو دل کی گہرائیوں سے سلام. بڑا شاندار پروگرام آپ لوگوں نے سجایا. یقیناً کسی بھی پروگرام کو سجانے میں بڑی محنت لگتی ہے بڑی قربانیاں لگتی ہے. بہت ساری میں نے سب کو قریب کر کے بٹھایا پھر بھی اتنی دور تک کے پبلک پہنچ گئی ہے. یہ جمعیت علماء کی محنتوں کو ہم سلام کرتے ہیں اور ہم دعائیں دیتے ہیں حضرت مولانا ارشد مدنی کا سایہ اللہ قادر ہمارے سروں پر قائم رکھے. دھولیا والوں بہت بہت شکریہ دھنیواد. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ابھی دعا